बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। नाज़रीन, आज बात करेंगे कि अल्लाह की मदद आ पहुंची और इमरान खान को अल्लाह ताला ने गैब से मदद अता फरमाई है। इसमें अब कोई दो राय नहीं है। इस जुल्म और जब्र और हर तरह के माहौल में इमरान खान जिस तरह डट कर खड़े रहे, ये अल्लाह का एक कानून है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि जो मेरे रास्ते पे डट के खड़ा हो जाता है, अल्लाह ताला फरमाता है अगर तुम मोमिन हो तो कामयाब तुम ही होगे। ये बात अल्लाह ताला की बिल्कुल क्लियर है आप अब आम आवाम के लिए, और आज के दौर में ये होता हुआ नजर आया और होता हुआ हम देख रहे हैं। आप देखें कि अल्लाह ताला ने एकदम मामलात बदल दिए। इमरान खान की साइफर केस में और शाह महमूद कुरैशी की साइफर केस में जमानत मंजूर कर ली गई है। और ये मैं आपको बात बताऊं कि इमरान खान के ये जो डट जाना, और रात के जो इमरान खान ने एक बयान जारी किया था जो बाहर आलमी मीडिया में जब पहुंचा तो कराम मच गया। असल वजह उसकी ये है, ये ऐसे नहीं काम हो गया, ये इसमें डट जाना जो है वो साबित करता है ये सारी चीजें। अब आपको मैं बताता हूं बयान क्या था। IMF के प्रोग्राम के हवाले से शुएब शाहीन ने ये बयान जारी भी किया था और उन्होंने कहा था कि हमारा IMF के साथ जो मामला तय हुए थे साफ और शफाफ इलेक्शन पर हुए थे, तो अगर ये नहीं होने तो फिर प्रोग्राम तो बढ़ जाना है। तो आलमी इदारे याद रखें पाकिस्तानियों, ये आप ही की ताकत है, ये अल्लाह की ताकत के बाद आप ही की सबसे बड़ी ताकत है जिसने ये मामला तब्दील कर दिए। ये कौम आज डट कर खड़ी है अपने हक के लिए, अपने वोट के हक के लिए, इसलिए ये सारे मामलात हुए और ये सारा कुछ मंजर बदलता हुआ आपको नजर आया। पहले तो यही नहीं हो रहा था कि ये किसी ना किसी तरीके से, अभी भी ये बाज नहीं आ रहे। आप देखें कि इतने, मैं कहता हूं कि फिरौन जो था ना, फिरौन भी जो है वो इस लेवल पे नहीं गया। फिरौन ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का साहब पकड़कर दौड़ नहीं लगा दी, और यहां पर तो पुलिस कागजात नामजदगी पकड़कर दौड़ लगा रही है। और जैसे आज इन्होंने उस्मान डार की वालदा के कागजात नामजदगी उन्होंने जमा कराने हैं, ना कराने के लिए पूरा सियालकोट को पुलिस छावनी में तब्दील किया हुआ है। ये फिर आप कहेंगे कि ये क्या मामला है। आपको मैं एक वीडियो दिखाता हूं, ये वीडियो देखे लोगों के गांव-गांव में जाकर ये लोग जो हैं वो बंदे ढूंढ रहे हैं जिन्होंने कागजात नामजदगी जमा कराए हैं, उनको पकड़ रहे हैं। ये है फिरौनियत, ये है यजीदियत। ये देखें जरा आप क्लिप। वो तू अगे चल मैं अगे लग भाई साहब अगे चल मैं अगे जाना। चलो चलो निकल जाओ तो। ये देखा आपने क्लिप। अब मैं आपको बताता हूं कि जज साहिबान ने जो सवालात किए उसमें दो बड़े अहम नुक्ते थे। एक तो जज साहब ने सवाल किया कि असद मजीद में के बयान में ये कहीं नहीं लिखा कि दूसरे किसी मुल्क को फायदा पहुंचा। एक जज साहब ने ये किया, दस्तावेजात जो देखी, और दूसरा उन्होंने जो दस्तावेजात उन्होंने कहा कि जो दस्तावेजात आपने दिखाई हैं इसके मुताबिक तो गैर मुल्की ताकत को फायदा नहीं नुकसान पहुंचा है। ये लोगों को क्या बताते रहे कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा। याद रखें आजकल का जो नौजवान है वो बिल्कुल हालात से आगाह है, उनकी असेसमेंट बिल्कुल ठीक साबित हुई। ये चोर, ये नौसरबाज, ये डाकू हैं। ये नौजवानों ने बिल्कुल सही किया हुआ है कि जो इन पर ये मामला देखे हुए हैं, ये देखे जो ये बयानात देते रहे अदालत में आज ये उल्ट साबित हो गए। ये इसे कहते हैं अल्लाह ताला की मदद आनी। अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो सच को याद रखे, सच को किसी गवाही की जरूरत नहीं पड़ती। सच अल्लाह ताला सामने लेकर आता है, यही सच का एक सबसे बड़ी खूबी है। झूठ आप जितने मर्जी बोलते जाएं वो फिर भी झूठ ही रहता है, आप उसे सच नहीं बना सकते। अल्लाह ताला के यहाँ ये एक सिस्टम है जिसमें कि आप सारी 100 झूठ भी बोलें और बोलते चले जाएं लेकिन वो झूठ ही रहेगा। सच
آپ ایک مرتبہ بھی بولا ہوا آپ کا وہ اللہ تعالیٰ سامنے لے آتا ہے کہ یہ سچ یہی ہے، حقیقت یہی ہے، یہی اصل میں بات ہے۔ اور جو معاملات آپ نے دیکھے ہیں کہ تحریک انصاف کی جو مقبولیت ہے، یہ آج سے پہلے کسی پاکستان کی سیاسی جماعت کو نصیب نہیں ہوئی۔ جس لیول پہ تحریک انصاف کی مقبولیت جا چکی ہے اور عمران خان کی مقبولیت جا چکی ہے، اور آپ آئندہ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ شاہ محمود قریشی تو فوری طور پر باہر آ رہے ہیں، کیونکہ وہ ان پر یہی کیس ہے اور وہ باہر آ کر اس کو لیڈ کریں گے۔ باقی رہی عمران خان کی بات، تو عمران خان تو ویسے ہی اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسا ہیرو بنا دیا ہے اس قوم کا۔ اس قوم کے لیے عمران خان نے ابھی بہت بڑے فیصلے کرنے ہیں۔ یاد رکھیں یہ گیم ابھی ختم نہیں ہوئی، ابھی تو انہوں نے نشان عبرت بننا ہے۔ ابھی تو یہ پوری کوششیں کر رہے ہیں جیسے پنجاب پولیس کر رہی ہے، جس طرح کے معاملات ہو رہے ہیں آپ کے سامنے ہے۔ سندھ میں بھی یہ بڑھنے جا رہے ہیں، زرداری مافیا۔ کبھی ان کے سامنے بندہ نہیں کوئی کھڑا ہوتا تھا، ان کے سامنے بھی لوگ کھڑے ہو چکے ہیں۔ یہ پورے ملک میں لوگ کھڑے ہو چکے ہیں۔ یاد رکھیں یہ جتنے مرضی عربے استعمال کر لیں، میں نے آپ کو پہلے بھی ایک بات بتائی تھی کہ اگر یہ حکومت بنا بھی لیں تو یاد رکھیں عمران خان نے 4 حلقوں پر اس کی یہ نوسر بازوں کو 4 حلقوں کا کہا تھا، تو سارا معاملہ انہوں نے حکومت کا جام کر کے رکھ دیا تھا۔ اب تو عوام کی 90% تعداد ساتھ ہے۔ اب اگر یہ دھاندلی کرتے ہیں تو یہ دھاندلی بھی نہیں ہونی، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں۔ یہ کسی غلط فہمی میں ہے، یہ ملک کو نارکی کی طرف لے کر جانا چاہتے ہیں۔ اسی لیے اب چونکہ ان کے پاس امیدوار نہیں ہے، ان کے پاس امیدوار نہیں پورے ہو رہے، انہوں نے درخواست کی، حالانکہ یہ درخواست عمران خان یا تحریک انصاف کو کرنی چاہیے تھی کہ ہمارے لوگوں کو کاغذات نامزدگی داخل نہیں کرانے دیے جا رہے، ٹائم بڑھایا جائے۔ لیکن درخواست کنہوں نے کی؟ نوسر بازوں نے۔ پیپلز پارٹی، نون لیگ، JUIFA، وہ اسلام کا ٹھیکیدار، اور یہ سارے نوسر باز جو ہیں جنہوں نے اس عوام کا برکس نکالا 16 ماہ میں، یہ سارے حکومت میں آ کر اچھے خاصے بس سے ہنس سے ملک کا ستیہ ناش کیا جن لوگوں نے۔ اور الیکشن کمیشن نے ساتھ ہی 2 دن کے لیے یہ کاغذات جو نامزدگی ہیں ان میں اضافہ کر دیا۔ مزید آپ کو خبریں دوں گا اگلے ولاگ میں۔ صرف اس وقت یہ بتانا ضروری تھا کہ اللہ کی مدد آپ پہنچی ہے پاکستانیوں، آپ اسی طرح ڈٹ کر کھڑے رہے، اور 8 فروری والے دن آپ کے ہر شخص نے ووٹ ڈالا جس کا ووٹ بنا ہوا ہے۔ تو یاد رکھیں 12 کروڑ لوگ ہیں جن کا ووٹ بنا ہوا ہے۔ یہ ایسے نشان عبرت بنیں گے کہ یہ دوبارہ کبھی ایسا نہیں سوچیں گے۔ یہ ان کی جو اپنی آنے والی نسلوں کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں کہ مریم نواز کو لانا ہے، حمزہ کو لانا ہے، بلاول کو لانا ہے، وہ ایمل ولی کو لانا ہے، فلانے کو لانا ہے، یعنی کہ اپنی آل اولاد کو اوپر لانا ہے۔ اور عمران خان دیکھ لیں تحریک انصاف میں جن لوگوں کو بھی ٹکٹ دیے جا رہے ہیں وہ عمران خان کے رشتہ دار نہیں ہیں۔ یہ ان کے لیے یہ ثابت کرنا کہ عمران خان اس ملک کی عوام کا سوچ رہے ہیں، اس سے بڑی اور کوئی بات نہیں ہے۔ لیکن یہ لوگ ہیں کہ یہ وہی ڈھیٹ پن آپ دیکھیں گے آئندہ آنے والے دنوں میں۔ یہ میڈیا بھی ان کے شکنجے سے باہر نکلے گا، کیونکہ میڈیا کو جوتے پڑنے شروع ہو گئے ہیں۔ اب لوگ کہتے ہیں یہ حق سچ کی بات نہیں کرتے، تو لہٰذا آپ دیکھیں گے اب بڑے بڑے دانشور جو کہتے تھے مقبولیت ہے قبولیت نہیں، اب پتہ چلا کہ اللہ کے ہاں قبولیت کیسے ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ دل پھیر دیتا ہے جب کسی انسان کو اللہ تعالیٰ نے فائدہ دینا ہو، جو اللہ کے راستے میں نکلا ہو، اللہ کی مخلوق کے راستے میں نکلا ہو۔ تو آپ نے دیکھ لیا سائفر بھی بڑھ گیا، تو باقی تو سب کچھ اب بڑھنے والا ہے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔